सदते रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाहि أمينا صادقا مصدقا هاشميا مدنيا قريشيا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتي أمة مرحومة تدخل قبورها بذنوبها وتخرج من قبورها لا ذنوب عليها تمحص عنها باستغفار المؤمنين. أما بعد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق مالي
जनाब आली जनाब हज़रत क़िबला अल्लामा मोहम्मद नबी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया व बिरादर मोहतरम व मुकर्रम जनाब इकरामुल्लाह आदिल साहिब हज़रत क़िबला जनाब फजल मुफ्ती साहिब जनाब अल्लामा मोहम्मद हकीम मोहम्मद रशीद साहिब और जनाब जमा किशोर सैफुल्लाह साहिब अताउर रहमान साहिब अब्दुल्ला साहिब रियाज अली खादिम से मोहम्मद तोफेल साहिब नूर ग्रान कदर जमरून जनाब फजल खालिक साहिब फजल राजिक साहिब जमुन कशर बशे शायान से नियाज बादशाह साहिब और दी चापेरचल द बाड़ी शम द सिमी और जमा किशोर जनाब तारिक अनवर से वो वाजिद अनवर से वो दाहुई द ख़ानदान मशरानू कशरानू लरे नज़दीना रागली द्रनो मिलमनो और दी महल्ले और दी मर्दान द सिमी उसीदुन को मौला करीम मुसरज़मा दद्वाड़ जहान खुशाल नसीब का जमुंगा द टोलो उलमाओ द सुनियानो द दमीज़े हाजी सैयद अनवर मरहूम ताग़ी क़रीब खाना जमुंग दी मलगुरु द नास्ते ज़ेदे और मरहूम सैयद अनवर से चिदे दे बामिशतन द पारा द उलमाओ नाज़वानान सलाहो खिदमत तब अक्सर पखवल वलाड़ो रब करीम द गलवे मजल द खुशालो गर्जे और स्तासो द टोलो द अल्लाह सरज़मा द नास द कबूल व मंजूर हो गर्जे कम दे पूरी ची ताल्लुक़ दे मजलिस ते नज़मुं शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की द इसाल सवाब पर गरज बांधी द कुरान और द अहादीस पर राना के ढेर सस्ता और ढेर से मौजूद दी आयातुन नमदा खबर साबित दो द अहादीस द अक़ाइद जिहान नमदा खबर साबित दा बिलखुसूस जमुन द अहले सुन्नत व जमाअत दा जमुन द टोल अक़ीदा दा बल्कि अक़ाइद जिहान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिर अहादीस पर दी ज़िमन की किताबुन राखिस की दी मुक्तदाखल की खबर कई और आगे खबर की योटक के मुँह तख्कार के चित्तूर दिलाला हुई और बस ये सोई जी नुमु के हर यो अब्दुल्ला दे अब्दुल्ला माना था खुदे बंदा पता के हवाला देता कि सो खबर कौन चिंता तो पुख्तो यो मतल दे वो शरीयत पे रंग रावाड़े और शरीयत दी खबर सोच रावाड़े न दा ज़मून पर शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दा खबर अश्ता च अमल दियो कई और खैर दे बल तमिलावी दा ज़मून दा पर शरीयत के दी खबर दलील श्ता दे जो सुस्ता सोड़ान दे अर्ज़ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई शिकल इंसान वफात शी
نو دے فناشی خود دے کردار نہ فنا کیگی او اصل سیشتے دے دا کردار دے کہ یو سڑے دا ہوئی چیزیں با دا تمام ذل مردان دا قبرستان دا ہر مومن مسلمان قبر تا سار لزان رسوم نو پا یو کال کم یو قبر تا زان نشی رسول ہے یو دا انسان دا کردار دے او کچھلی دا خبرت دی تو وارا چی یرا زما غرض دا دے چی زما دا عمل ندی دا ذل مردان مسلمانانو تا خیر ملوشی نو یوازی ذل مردان نا ستا دا عمل ندا آغا آدم علیہ السلام دا امت نار اوالا تا قیامت ستا دا دی عمل نا ہر مومن مسلمان نارینا زنانتا خیر رسیدے شی حضور علیہ السلام فرمائی شی او عقائد جان فرمائی شی دری عمل ادا سی دی الا من صدقت جاریت یو صدقی جاریہ دا صدقی جاریہ جمعہ جوڑول تاسو پتہ شته چې په مقدس مکه لومبه جمعه چا جوړ کړي دي ټول به आवाज راکوي آدم علیہ السلام جوړ کړي دي لومبه جمعه چا جوړ کړي دي دې ته صدقه جاریه ویل شي او دا هغه صدقې په بدل کې الله غل څومره خیر ورکړي دي تا قیامت کې څومره خلک دا بیت اللہ شریف نتاویگی رب العزال دا آدم علیہ السلام سر وعدہ کرے دا چستا بچے ناری زنانا دا ایمان پا حالت کے سمادی قول لراغے نو دا میں در سر وعدہ چی دا تمام بچی بدل بخر نجومات اول آدم علیہ السلام جوڑ کرے دے پس صدقی جاریہ کی اول جمعات تے قرآن کریم راوالے اللہ جل جلالہ فرمائی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ بیا پر بیندل جماعت عمارت چاہ کرنے دے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام جو دا صدقی جاریہ کی اول جماعت جوڑا ولدی نو دا عمل دا انبیاء نثابت تے او علمی ينتفع بھی یو علم نافع دے چی پاگے دی بل مسلمان تا نفر سولی دی اس پا دی ماں کوئی کئی کہ دا عقائد و جہان دا علم پا برکت باندے پر طول دنیا کی دا دین اسلام خور دے کرنے دے خور مور پلار نکو ماما خورے پی جندے شکنا او دا پا علم پی جندے شکنا نو دا علم دا چارے دا علم دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیادمو پا مذہب کی سلور امامان دی یو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ دے اور دادری داد شاگردان دی امام مالک سے امام احمد بن حنبل امام شافعی رحمہ اللہ داد مذہب خاوندان دی ہوئے پا دین اسلام کی دین اسلام پا خورون کی دی خلق سمر کردار دے ترسوم و تا قیامت دا علم لارا دا سرور کونین لارا روان شویدہ بیا صحابو علم خور کرے دے بیا تابعین خور کرے دے پا تابعین کی یو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ دے یو علم نافع دے او ولد صالح یدعو لہو یو اغا اولاد صالح چاگا مور و پلار تا دعا کی رشتہ ہوئے چی مور و پلار پر دعا کی آدھئی نو دا بسو بھی دا با اولاد صالح وی
न मोर और प्लार चा पर दुआ की याद करी दी तारीख द नूह अलैहिस्सलाम रा वाखले तारीख द नूह अलैहिस्सलाम रब्बि ग़फिरली वली वालिदैया खुदाया मौ बखा और जमा मोर और प्लार बखा मौ बखा और जमा मोर और प्लार बखा और ब्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाई इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाई रब्बि जअलनी मुकीम अस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना ग़फिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। खपल मोरो प्लार पर दुआ की यादवल खपल औलाद पर दुआ की यादवल तोल मोमिनान मुसलमानान पर दुआ की यादवल दादा शाह सिफत दे दादा इब्राहिम खलीलुल्लाह सिफत दे दादा अंबिया सुन्नत दी खपल वालिदैन पर दुआ की यादवई न दा औलाद सालेह अवलने के इंसान दिन तक शख्सियत राजी ना गया नूह अलैहिस्सलाम दे या इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे अमदगरंगी द अक़ैद जहान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह तोलवाए सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नबदी बाप की कथा सूदो रही पसदक़ई जारिया के न या खुद अंबिया तारीख दे या द सहाबों तारीख दे चा तारीख दे द सहाबों तारीख दे और औलाद सालिह की द नूह अलैहिस्सलाम ने दी खबर आगाज शवे वली द नूह अलैहिस्सलाम नौरान दे द रब्बना ग़फिरली वली वालिदैया लफ्ज़ निश्ता दागे असल वजदारा कि द नूह अलैहिस्सलाम तर ज़माने पर ठोल यो मोमिनान मुसलमानानु जा कीदा खराब नवा द नूह अलैहिस्सलाम द दौर न बिया कुफर और मुसलमानी बिया जोड़ा शेवेदा द नूह अलैहिस्सलाम द दौर नौरान दे काफिर को दुनिया के नो ठोल मोमिनान मुसलमानानु यो मसला दाशवा बल जमा उस्ताद पारलवी दलील द अक़ैद जहान न बल लुई दलील शता जवाब राना गए मौला करीम जल्ल जलालहू फरमाई या अय्युहन्नास क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरन मुबीना। रब लादल फरमाई हुजूर ज़मात वहदानियत दलील दे आसमान चा पैदा करे दे चरता आसमान वेली दिशी अल्लाह याओ दे चरता आसमान आवाज दर करे दे ज़मक चा पैदा करे दा चरता ज़मक आवाज दर करे ची अल्लाह याओ दे ना कानी चा पैदा करी दी चरता कानी आवाज दर करे ची अल्लाह याओ दे चरता बूटी आवाज दर करे दे ची अल्लाह याओ दे अल्लाह दास महबूब रावस्त ची दकानों ने छिगे फोर रखे अबू जहल पलास के कान छगे वहले प मस्जिद नबवी के उस दिन हनाना उस दर्दी छगे वहले प दश्त बयाबान के ओन दा क़ैद जहान दरबार तरा मंडे वहले तर दे पोरे कि जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई काज़ी अयाद रहमहुल्लाह फरमाई हुजूर ने सलाम फरमाई कि प कायनात के कल चिप मारूं बई वही नाज़िलिदा काज़ी अयाद रहमहुल्लाह फरमाई हुजूर सलाम फरमाई ची दमकी मुअज़्ज़मी हर बुठी हर घर और हर चीज़ पमा सलाम मेरे कमाल शाह ईसा अलैहिस्सलाम मरी जवंदी कड़ी दी खबरी कड़ी दी
मड़े कि दोबारा ژوندې کېږي نو روح ولا بیا راځي که نه راځي؟ आवाज رانه گئے روح ولا بیا راځي که کافر وي روح ولا د جحیم نه رامنډې وي او که مؤمن وي نو روح ولا د علیین نه رامنډې وي د انسان دوباره ژوندې کېدو دپاره روح لازمی دی څه شی لازمی دی؟ روح لازمی دی عیسی علیہ السلام مړي ژوندي کړي دي هغه له روح دوباره راغلی دی خو د ابو جهل په لاس کې چې کاڼو چغې وهلې دا خو بغیر روح نارې وهلې دي کاڼي له خو بیا روح نه دی راغلی په کاڼي کې نو روح شته دی نو دا کمال د عقاید و جهان دی نو حضور مبارک هغه دلیل دی چې هر یو دلیل د الله په وحدانیت باندې گواہ کړي چې الله یو دی زما استاد پاره د حضور مبارک ذات لوی دلیل دی چې رب دی د مدینه منورې د جانان په دې صحابه کې یو صحابي دی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ دا غلام دا د مدینه منورې د جانان د یو یهودي سره سودا وشولا د یهودي نه اخوا غستلا د مدینه منورې جانان فرمایل د پیسې وروړم چې پیسې وروړي یهودي منکر شه چې منکر شي حضور مبارک تو فرمایل ما سره سودا کړې ده یهودی وی مان نه کړي حضور فرمایل ما کړي دا یهودی وی مان نه کړي یهودی ځاله ملګری را پیدا ک یهودیان خود ازل د دین اسلام دشمنان دي او بیا بالخصوص د عقاید و جهان د ذات دشمنان دي نن وخت چې کم سره د نبوت دعوه کوي دا د یهودی بچی کې دي شي دا سو کې دي شي دا یهودی دی او د یهودی اولاد دی مسلمان او د مسلمان بچی د نبوت دعوه نشي کوله قرآن کریم مہر وحل دی وخان ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین دا دوٹی کی قرآن کریم کی اللہ پہ یو آیت کی روسی دی ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین دا نبوت دروازہ پہ حضور تمام شویدہ اور رسالت بدا قید و جہان تا قیامت ہوئی رسالت بتا قیامت دا عقائد و جہانوی پیغمبر رات لمن دی دا رسول رات لمن دی کہ عیسیٰ علیہ السلام نزول کئی دا سرور کونین دا امتی پرنگ کی برازی دا عقائد و جہان دا امتی پرنگ کی برازی دا نن سورت اڑان دے چی دا پیخور پا عدالت کے یو نوجوان را پور نشو او دا کنعان دروازے اٹھا کھولا دا مصر دروازے اٹھا کھولے کہ اے دا مصر و دا کنعان اسیدن کو دا نن سرگون کال اڑان دے دا یوسف علیہ السلام دا مخفقتو زنانو گتی کلم کڑے وے ماسوار نسنین سوا کالا بادا قید و جہان پا محبت سرین سر کلم کو بابا ویلو ماستا د عشق جرم وجنی دا غوغا چې دنن سڑک را پور تا پا دیوال دا تماشا چې دنن ډیرا دا غیرت او دا ننگ او دا ناموس خبر دا اللہ دی منگ ټول په سرور کونین باندې قربان کی شاعروی شبلی حسی رنگی سوال دا کردگار کو یو ایمان دے یو عشق دے یو ایمان دے دا عشق مانا جدا دا او دا ایمان مانا قرآن کریم یؤمنون بالغیب چی ایمان کیوی ترکم پورستا ایمان وی خودے نخکاری ترکم پورستا ایمان وی
पैगंबर बताता नखकारी तरकमे पुरचिस्ता ईमान ईमानवी मलाइक बताता नखकारी तरकमे पुरचिस्ता ईमान ईमानवी तब कबर जनता नखकारी रज़ महशर बताता नखकारी हुरी गिलमान बताता नखकारी दीत ईमान बिलगैब बेलेशी माँ अवतार रब ने दिली दले हुजूर दी ने दिली दले मलाइक दी ने दिली दली द कबर जुन दी ने दिली दले क़यामत दी ने दिली दले जन्नत व दोज़ख दी ने दिली दले और चगरे छे अल्लाह शरे पट सौदादा ईमान के खुदे नखकारी दनन ज़माने पे ईमान के हुजूर नखकारी ईमान दरजा पर दरजा ज़्यादती ईमान दरजा पर दरजा ज़्यादती कलच ईमान इंतहा और सी नो दगा देने इब्तिदाद इश्क़ी और चिकन सड़े इश्क़ वाउड़ी ब्या इलाहुल आलमीन द मखन पर दी लिखी ब्या द मखन पर दी लिखी शिबली हसरंग सवाल द किरदीगार खो चे मंसूर दी इलाही वल पदार खो जवाब राग आशिकी पठ सौदादा सोक चे रासकार कवि दाए सदादा इब्राहिम ची दरब जलवी उली दिन और थे दंगली इस्माइल ची दरब जलवी उली दी चारी तसमला सो मूसा अलैहि सलाम ची दरब जलवी उली दी रूदी नील थे ओ दंगली ये अक़ैद व जिहान ची दरब जलवी उली दी उला मकान थोड़ा से दो अलग न तबूज कई विता तशाउश हुजूर मुबारक सड़े उला वे मात दो कोन सरदारो फरमचेदा मुर्तद मुर्दार खा वे मात दो कोन सरदारो चेदा मुर्तद मुर्दार खा जार दे पोरे कोम चे मां बडेर कर तखल को तदावेल चे यार पवी खखकारी को चा तखकारी ना कदास्ता प मख पर दस्ता अमल ने अशना वौरद यार मख्तब लो निशा मुस्तोल दुनिया कई हजुन टोल दुनिया कई ज़कातुन टोल दुनिया कई दारोजी टोल दुनिया निसी ए द मर्दान मुसलमानानो तरसो पोरे छिलमंद सरवरी कौन सा पलास की नवी न हज कबूल दे न रोजा कबूल अदा न ज़कात कबूल दे और न दिमुस कबूल दे असल खबर द हुजूर ज़ात दे असल खबर बला खपल ईमान वाए मुज मख के दे के हुजूर ज़ात मख के दे आवाज़ आ लगे मुज मख के दे हज मख के दे के हुजूर ज़ात मख के दे न सरवर कौन ज़ात मख के दे चे द हुजूर पजाद हमला की जो तब सजदा फरोत है न सर दे द कलमोलो दे सर दे द कलमोलो दे वाले कि दीन इस्लाम के अवलने हक से खम दे दाते चे सुब्हान रब्बियल आला दा खातिर द सरवर कौनेन दे दा चित बैतुल्लाह शरीफ न तावीगी दा खातिर द सरवर कौनेन दे लाठोल बरक़ात नबातात मादनियात के जमादात दी स्ताद मखन सदक़शा स्ताद हुसन करामात दी खैरात कौलू की मुसरद हुजूर ज़ात दिली ले चिदयो अमल बल तरसी त नरसी न स्टार्ट बद सरवर कोने नवाखलो आगाज बद अक़ैदुल जिहान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द जिंदगी मुबारक नौकू अवला नहीं खबर दादा चिद मदीनी मुनव्वरी जानान बद अख्तर पोरस यो कुर्बानी कौलक तो बैकवली हुजूर मुबारक बयो कुर्बानी को लकदवा द्वबई कोली यो बेजान द पार कोला आवाज बड़ा कवे और यो बेजी हाँ हुजूर मुबारक खुदा की ददा
چې عقاید جهان یو قربانی په د چا دپاره کوله د امت دپاره به یې کوله په خبره پوه شوې نو امت هغه امت چې کوم په هغه ټایم کې موجود و که تر قیامته چې را روان دی دا د حضور امتیان دي تر قیامته پورې عقاید جهان یو قربانی به د خپل امت دپاره کوله چې د یو عمل بل ته نه رسېدی نو د عقاید جهان د دویمې قربانۍ څه مقصد پاتې شو یو خود خبره خدا ده بل د مدینې منورې جانان جناب محمد رسول الله ټول وایي صلی الله علیه و آله وسلم آقا مولا فرمایي आवाज سبحان الله را معلومیږي دا زمونږ دی نوخان کې یو دوستو مولانا صاحب نو دغه شان دا خلک کمزور لکه څنګه چې تاسو نن په سبحان الله ویلو کې کمزوري یې نو تازه هغه سیلابونه تیر شوي هغه سیلابونه نو راغلي نو ورته ویې خلکه غواګانې او پټي ښودنه او کورونه ښودنه سیلاب یوړو د ایمان د نشا یوړو دا ایمان د نشا یوړو نو زه وایم چې هغه روزګار ښودنه کرونا یوړو دا سبحان الله د نه څه شي یوړو لږ اخلاص سره سبحان الله ووایه سرور کون د مدینې منورې جانان فرمایي کله چې یو انسان قرآن ولولي او په قرآن کریم باندې عمل کړي ٹھیک ده جی د قرآن حلال ته حلال وایي د قرآن حرام ته حرام وایي ٹھیک ده جی سرور کونین د دې په باره کې کوم انعام فرمایلی دی آقا مولا فرمائی اللہ رب الجلال بے والدین پورز دا قیامت رب غاری والدین بے اللہ رو غاری خیر علی جی او دے والدین تو بے اللہ دا نور تاج ور پسر کی حدیث دا قائد جہان نے مانے پڑھن بھی ظلم اور کمخ کے مورد لے دے اور ادھر مو دے د څومره علماو نه مو اورېدلی د ډېرو علماو نه اورېدلی نه چې مور او پلار ته بیا الله د نور تاج په سروي حدیث دا قید الجهان دی نو دا قرآن بي بچي ویلې که مور او پلار یې ویلی دی اواز رانغی او تاج چا ته په سریږي مور او پلار ته په سریږي عمل عضوي کړی دی او خیر مور او پلار ته میلاویږي دا مسله په دې ځای ودرېده راځئ لږ شان مخکې ځو سرور کونې د مدینې منورې جانان فرمایي مولا کریم جل جلالہ قرآن ویل کی ارشاد فرمائی ہے زما بندہ د دوزخ د سفر تلاړ شاه د خپل خاندان لست د دوزخیان مال راولا لست د دوزخیان مال راولا نستا د قرآن د لستلو په سبب باندې زستا د خاندان لست د دوزخیان بخما ٹھیک ده جی مور او پلار ولو بخ تاج و تپسر شي عمل د زوی دی ته خاندان سره تعلق دی زه ټیک دی جی پلار ولا جامع خستی دی مور ولا جامع ویندلی دی پلار ولا روټۍ ګټلې ده مور ولا روټۍ پخ کړې ده خیر د مور پلار خو حقدار دی دا ماما او کاکا پکې د کم دی نه راغی ماما او کاکا پکې د کم دی نه راغی عقائد و جہان فرمائی چې رب العزال بقرآن ویل کی تو فرمائی چې لار سے د خپل خاندان لس کسه دوزخیان راولا چې نن ستا په سبب باندې وبخښم هغه ټکي خو حال شکنه چې توره دې لالا وایي او نوړی دی تاسو په دې پوهېږئ نه اصل کې د دې خبرې مقصد دا دی چې دا چرته نشي کېدی چې عمل دې زه کوم وبخي دي تا
अमन बिजुको मो बखीता अकायद जहान पर हदीस दा साबित था कि जमा उम्मती कब्र त दाखिली की गुनाहगार वही और शरापासी यो गुलाबम पे बाजी कि जमा उम्मती कब्र त दाखिली की आवाज आना गए और चिदा कब्र नरापासी यो गुलाबम भी ची गुनाहगार कब्र त दाखिल शो तो पर कब्र के तौबा विस्ता दखपल गुनाहों माफी वफ्ता कन पर कब्र की मुंजुनो और रुजूल पर कब्र के सड़े मुश्किल का कायदो जहान फरमाई चे मादा मेराज पशपस मूसा अलैहि सलाम उलिद चे कब्र के वलाड़ो आवाज आ लगे मुन दिखाओ मुझ खबर की भी सड़े मुस्कई अजर निश्ता ख्वान निश्ता अजर निश्ता हुजूर अलैहि सलाम फरमाई कि उम्मती कब्र त दाखिली भी गुनाहगार भाई और चेरा पासी गुनाह बति पसी शिफा कशिवी वजह बसी उसको पसमान लगाओ दागे वजह बदाई मदीने मुनव्वरी जानान फरमाई तमहस अन्हा बिइस्तिग़फ़ारिल मुमिनीन आकर मौला मदीने मुनव्वरी जानान फरमाई कि मौला करीम जल्ल जलालहू बद मुसलमानान पदवा दिन गुनाह नरजवी कुरानी करीम पदी गवादे मौला करीम फरमाई वल्लज़ीन जाऊ मिन बादिहिम यक़ूलून रब्बना इग़फिर लना वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान और आगा कसान चुरुस्तो रागल आगा कसान चुरुस्तो रागल खुदा देने बमख के सुख रागली कना चे दरुस्तो खबर रागा खुदा वाला नो खबर हो वही कना देने मोड़ान रागली भी कना वल्लज़ीन जाऊ और आगा कसान की रागली मिन बादिहिम पस दज़ीना यानी दखल मशरान नरुस्तराग दमस्ता आबाव अजदाद वफाशिवी दी नंदो दमस्ता दो दे मर्दान की तर आलिम रबलादार फरमाई दीवाई यक़ूलूना दीवाई रब्बना इग़फिर लना या अल्लाह मुंगा बखा वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान बखा चिद ईमान पर हालत के जमुन नमख की तिली दी आमीन पे हो आए यो खबर दाशवा द्वेमा खबर हो रही सरवारी कौने द मदीने मुनव्वरी जानान फरमाई शहीद चिकल दुनिया नजी बेगा अबलशमी यो तारीख का तो अबलशमी जी मुतवजी है आवाज राना गए मुतवजी है योम आशूरा रवाना दा लसम मुहर्रमुल हराम रवान दे तारीख उलरी कना चिपलसम तारीख द मुहर्रम से शीदी खबर कोई आगाज आदम अलैहिस्सलाम नशवे दे पलसम तारीख बाने आदम अलैहिस्सलाम दुनिया तरागले दे बाद शरीफ द मुहर्रम पलसम और बाने अवलने बारान बज़म का वरे दले दे द नूह अलैहिस्सलाम किश्ते ची दे जुल्गी पगर उदरे दनो 10 मुहर्रमुल हरामो सुभान अल्लाह वाला नगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम तची अल्लाह और ता अमरु कुची आना रुकुनी
बरदों व सलामन अला इब्राहिम अगर 10 मुहर्रमुल हरामो यूनुस अलैहिस्सलाम ची महीदा गेडे न वापस उची तरह गुर्दो नो 10 मुहर्रमुल हरामो मूसा अलैहिस्सलाम ची अल्लाह पर नील बोरे विस्तो 10 मुहर्रमुल हरामो कुर्बान द सरवर कौनेन द शान शमा 10 मुहर्रमुल हराम गुमरन लो तादशे संगचे द सरवर कौनेन पर नसो बांधे तादशो संगचे द सरवर कौनेन पर नसो बांधे तादशो और हैरान बपातिशे पर तारीख इंसानियत के सुमर खलक शहीदान शिवी दी सुमर खलक शहीदान शिवी दी द इमाम हुसैन शहादत वले लकद अनवर कारश पदी पोए कपोइने द इमाम हुसैन और दागद मलगुर शहादत लकद अनवर वले उजलिद दागे असल वजदारा शहीद शिकल दुनिया नजी न फरिश्ते व तवलाड़ी हुई और इमाम हुसैन चिकल दुनिया न दुल दो को सरदार व तपखबल वलाड़े अकायद जिहान वता पखपल वलाड़ दे और मिसलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा या आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और मिसलमा फरमाई कि माँ कैद जिहान पखपल उलिदो चे द करबला प मैदान के वलाड़ो और माँ अबर सहाबी फरमाई कि माँ पखपल सरवर कौनेन उलिद पदगश पबाने माँ सरवर कौनेन न तबोस कि या रसूल अल्लाह साप मख मुबारक बाने खौरी दी गिरा मुबारक के दी खौरी वली रातेवी बचे द करबला प मैदान के द इमाम हुसैन सर वलाड़े माँ अल्लाहु अकबर तवज्जो बवाड़म जी कल जी शहीद दुनिया नजी राधे द मदीने मुनव्वरी जानान फरमाई द आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ तमाम आमाल की कुर्बानी कबलियों दास अमल दे दादा अल्लाह पनिस्बान दे वरदे आका मौला फरमाई कल चिद कुर्बानी दसारवी उड़ुम बेसास के दबी पस्म कुर्बानी प्रीमुली मौला करीम दी कुर्बानी को उनकी तमाम गुनाहों न माफ किया चिदवी ने सास के ब्रिउजी न गुनाहों ने चा माफ कीगी चे सो कुर्बानी कई और उसकी सो खुली भी ने तो यही सो को माशुकी को सोम दसर बहा होगी माँ रहमान मुंदिर याद बहा नदा द कुर्बाने द सारी चुड़ुम्बे सास के ब्रिउजी द कुर्बानी कौन की टूल गुनाहों न माफ कीगी और जो सड़े खपली भी नहीं प मैदान की तो यही खपली भी नहीं प मैदान की तो यही अगर तो खुद मैदानी खबर रहा तरा याद शवा इकरामुल्लाह से ओ बजाड़े पहुदे चो जाड़े चिकला लाक़े दो जहान न सहाबा अखवादी ख्वाशवल और हुजूर तन्हा पातिश अकायद जहान बानी और काफिर रामंड की नहीं जनाना द मदीने राला न मैदान दे अड़ख ने रामंड के और आगत हुजूर मखी तो उधरे रा वे या रसूल अल्लाह यवाज़ ज़वानान बपताज़ान कुर्बान नहीं दा तुरसरे द मदीने बगल पकार राजी और आला द सरवर कौनेन मखी तो उधरे रा द करबल कलच शहीद खपली विनी कुर्बानी आका मौला द मदीने मुनव्वरे जानान फरमाई पिंजल इनाम दी सो इनाम दी अवल ले
انعام دادے چی ملائک دا تویع دا اللہ بندہ نند اللہ بلار کی قربانی تاچی کم گناہن کڑی دی اللہ دا تمام گناہن معاف کرل دویم زیرے دے دادے چی مولا کریم داتا دا قبر توری جری رنا کرلی دا قبر عذاب پتا پانی نیویم دویم خوشحالی دی دادا چی عمل نام بتاتا پا خلاص ملاوی سلورم خوشحالی دی دادا چی دا پولیس رات پا پل بدا بر پشانی پوری وزی او پنزم خوشحالی دی دادا چی اللہ بستاد دی شہادت پس بقبانے ساد خاندان اویا کسان بخیر استاد شہادت پا وجب اللہ استاد خاندان آواز رانا گئے او اگا کسان با بخی استاد خاندان اگا کسان با بخی چکم ستا خوخوی استاد خاندان اویا کسان با اگا بخی چکم ستا خوخوی پا خبر متوجی شے پا خبر پوشوے اس پہ پدی پوئی کی چی قربانی چاور کا آواز رانا گئے شہید ورکا قربانی چھاور کا شہید ورکا خیر سو کسانو تمیلو شو نو قربانی غور کئی او خیر او یو کسانو تمیلاوی قربانی غور کئی او خیر او یو کسانو تمیلاوی گی کچھرے دا یو عمل دا وجن بل دا خیر نرسے دے نبیا پا شریعت کی دا جنازی کولو دا سرس اہمیت نشتنے یو خبر تاسو توکم یو سڑے تم روئی اللہم اغفر ہوئے للمؤمنین والمؤمنات چاچی دا دعا اولستا چا دا دعا اولستا دا آدم علیہ السلام دا دور نراوال تا قیامت چی سمرا مومنان مسلمان ناری نزنانا وفا شیریا وفات کی جیبا دا ہر مردہ پسر یونی کی دا دا ہر مردہ پسر ماندی یونی کی دا معلوم دا شوا چی زب مڑی تا دعا کن نو یوازی مڑی تا نا جندی تم خیر رسی یوازی مڑی تا نا جندی تم خیر رسی پا دغی حوالہ باندے یو دو خبر تاثر نورے کم بیا بوڑان دی دکا خیری حرادے گرورین سروری کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیان غورین بشریت محمد کی دنیک اعمال کی دا اولاد کردارم شامل دے دا جمعہ کردارم شامل دے دا صدقی کردارم شامل دے دا خود مخبل عمل دے دا مادر بچی عمل دے ہماری مکی رحمہ اللہ فرمائی ویزو دا مکی معظمی پیو قبرستان راغلل اللہ مسرد ما دا مکی معظمی سیل نصیب کا ورسرد مدینی منور سلم اللہ نصیب کا رادش لگ پا مکم معظمہ کیوں مدینہ منور کی لگ اگرزو رادش لگ چکر پا کیوں وہ تصور خو چانے دے اوڑے خیالون و یادون خو چانے دی اوڑی حضمائیو شیر دے کہ تصور کہ قدر رب دلوری بیاو شکرم رم بیا واری سیلون دا حرم کدا مقدس مکی ڈکشی دا گولانو
हम वाड़ो यार दे मुहतरम और तस्वर कि हमेशा दा यार सरायमा शिजानान में कम ख्वाजी वर सरजम तस्वर कि हमेशा दा यार सरायमा शिजानान में कम ख्वाजी वर सरजम नो तस्वर के रादे ची मदीनी ते लगलाड़ शो और अगलारू कुसुब जो सो कदमुन वाकू कमु कुसुब की बची जिब्रील सरद फरिश्तों खुबिया लख पे कर दे दो अल्लाह अल्लाह वाया बंदा अल्लाह अल्लाह वाया अल्लाह अल्लाह वाया बंदा अल्लाह अल्लाह वाया अल्लाह अल्लाह वाया बंदा अल्लाह अल्लाह वाया जिक्र दरम हर दमे कवाद जड़ो जगनी प्रीमिया सरा पमकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे
अफसोस अफसोस दे यादा से वक्त ची दा हराशक दखले नमशल वते सुभान अल्लाह जमाम दी तारिक अनवर से तखबल हाजिर करे नूर मा मालूम शीवी च नूर मजूर खत्म दे कोई जाना नस्ता खातिर दर पारा कद चा दा खातिर बरागली कद हुजूर दा खातिर रागली हुए पकार चले के खलास सुभान अल्लाह है हर तरफ तरफ जलवी ख्वारिशवी वही दा मरहबा जिनारेशवे दा मरहबा जिनारेशवे ए तशरीफ रोड़ी दमकी खाता कदर दान राजी मलाइका नदी दंत दजानान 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 आए बीबी मरियम आए बीबी हवा लागला हम आसिया बीबी सारा लागला आवाज मोहब्बत रान गई हम आसिया बीबी सारा लागला और दा आमिनी की तरह दीन वदासमान राजी मलाइका नदी दंत दजानान दंत दजानान राजी मलाइका नदी दंत दजानान राजी मलाइका नदी दंत दजानान और दा अब्दुल्लाह दस्तूर दूर आगे दा आमिनी दजड़ टकुर आगे ओ हसीन अस्ताकुल हुजूर आगे ओ दपा कल्ला दलूरी लूयु शुसान राजी मलाइका राजी मलाइका दीदन तदा जानाना देखिए खलास सुभान अल्लाह हमाद मक्की रहमहुल्लाह फरमाइज पयो कब्रिस्तान बाने रागलम माद कब्रिस्तान खलकु कदल दशे खूबिनम द कब्रिस्तान खलक में कदलियों तरफ तरवान दी मात पोस दसवजदा जवाब के रात बोल शुद्ध गज़े की यो खैरात तकसीमी से शे तकसीमी यो खैरात तकसीमी अगील रवानियो मार तवीजी खैरात दस खबरी दे वही सवर सर रवान शुमा चिलाड़म जो लो खैरात लगे दिलो मैदा खैरात दस खबरे दे कोई जवाब कह रहा तो वेल ची यौ काल उड़ान दी मुसलमान दी कब्रिस्तान तरा गलो तुमरा मुझे उड़ान दी यौ काल उड़ान दी रागलो और यौ करती सूरत इखलास शरीफ लोस्ते हो कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ लोस्ते हो और दागे सवाब पे कब्रिस्तान तरा बखले दे यौ कालू से चिदागे खैर तकसीमी की ला तरुस खत्म शेरे दे यौ कुल हुवल्लाहु अहद खैर खबर बाने पोई गए यौ कालू से चिदागे खैर पर मुंगा तकसीमी की अकायद जहान फरमाई कम सड़े चिपा मायो पर की दुरू शरीफ हुआई
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। खबर आप होएगे हुजूर सलाम फरमाई अल्लाह जमा दे दी उम्मती लस गुनाहों न माफ की। ठीक दे जी, लस अल्लाह ने कई वर की। सही दे जी, लस अल्लाह जमा दे उम्मती दरजात बुलंद की। सो खबर हुई लस गुनाहों न माफ शुद, लस ने कई मेलो हुई और लस उस बल तरफ तरा दे। यवादी दे इंसान गुनाहों न माफ कीगी, यो तरफ त लस गुनाहों न माफ कीगी, बल तरफ त अल्लाह दे दी यो दुरूद ब बरकत माने प फजाइली दुरूद की मोहम्मद ज़करिया से निकली दी चिद यो दुरूद शरीफ ब बखल माने अल्लाह पर कब्रिस्तान के अव्या जर गुनाहगारान बखली चिदयो दुरूद शरीफ सवाब कब्रिस्तान तो बखले दे अल्लाह दा कब्रिस्तान आवाज आना गए अव्या जर गुनाहगारान बखली दी। और अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाइशी द मूर गीड़ा दारवान खबर दे संग चिद मूर पखवराग बचित ताकत मिलावीगी दगरंग द जंदी इंसान पर अमल माने द कबर गेड़ के इंसान का खैर मिलावीगी। तो खबर आप होएगे द जंदी अमल द इंसान ना मड़ी ता खैर मिलावीगी दमूद शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। शेख अकबर मोहम्मद इब्न अरबी कदासु गो रही नसबा परी मीडिया बांध यो ड्रामा शरीगी सनामायदा बजा शेद चरत शेदे अर्तगल जी बागे क्या गस्पिनगिरी सुन दे इब्न अरबी और दादुम रलुई फलासफर के शेवे जी द 1000 तसानीफ थी इब्न अरबी शेख सुमरा 1000 तसानीफ थी। इब्न अरबी रहमहुल्लाह फरमाइशी मादे और बुजुर्ग पर हवाला हुई दिलू चिद्दत कशफ की दता कशफ पी जने कना पट रात सरगन दे दिल तशे आवाज राना है पट रात सरगन दे दिल और दवली करामत दवल द नबी द नबुवत दलीवी दवली करामत द नबी द नबुवत नबी सर नबुवत भी और नबी सर मुअजिज़ा भी वली सर करामत भी और वली सर विलायत भी संग चाकाए तो जिहान फरमाई कि जब वो कब्रिस्तान तेरे दम पागी की पर दो कब्रों बांध आज़ाबो नो रसूलुल्लाह मुबारक से चलू को यो सांग रामात कतवजाएगा निमे पयो कबर की खुदा बल रिवायत करेगा कि दो सांगी यो सांग पयो कबर और बल बल कबर नसीदा पारा हुजूर को फरमाए कि दादा दे द पारा के देशी अल्लाह दे पर सबब बांधे के देशी कि अल्लाह दे पर सबब बांधे कि तरसो पूरे पदी के दालुन वाले भी द कबर अजाब के बाद आवाज आने गए जिसे किलुन वाले भी कि पसंग किलुन वाले भी नो खैर मुर्दत मिलावीगी और जिस्ताद जबे स्ताजब द खुदे पर जिक्र तर होती मुर्दत बाकी नो खैर पसंग न मिलावीगी जिस्ताजब द खुदे पर जिक्र तर भी वली बन मिलावीगी
نو عقائد جهان په حدیث دا ثابت کړی دا ابن عربی رحمه الله فرمایي چې زه د دغه ولی سلام نه روان شوم د دغه ولی سلام نه روان شوم الله اکبر وایي چې ورغم په دغه ورځ باندې د والد محترم وفات شوی و ډېر زیات پریشانو سړی پریشان شو ما ورته صاحبه زه نن خبر شوم چې ستا ابوی وفات خو ستاسو ملاقات ته راتلم ټیک ده جی خو زه خبر شوم ستاسو ابوی وفات شوی ده شاو خو سړي ژړل اکرم الله صاحب سړي ژړل نبي صاحب نو دا ابن عربي صاحب فرمایي چې ما دنه تپوسو چې ته ولې خفه یې متوجه یې وی راته ویل چې خفه په دې نیم چې مور وفات شوې ده اخو د خدای حق لار ده هغه منم هغه درد جدا دی هغه غم اواز رانغی دغه غم ما نه جړی چې کم غم می جړی نو هغه دا دی چې د څه ګناه په سبب الله د مامور جهنم ته روانه کړي د زیوینم فرشتو پکې وړي ټول جهنم ته راکاږي د خپل مور د دې ځای نه وینم او زه د مور هغه جړاو فغان اورم مور مې ذات نه پیدا یم او مور په دنیا کې ډېر لوی دولت دی په دنیا کې لوی دولت مور د جی مور عبدالرحمن صبوری رحمه الله فرمایي چې یو ځل الله موسی علیہ السلام صرف دې خبرې نه غوښتې و متوجه یې په کوهي تور وسره لس خبرې شوې سو اواز رانغی نه ځل دې موسی علیہ السلام تپوس کړو یا الله پس خوشحالي کی امور یا الله پس رضا کی امور یا الله پس باندې انسان عزت ورکې امور یا الله پس خفه کیږي امور الله اکبر موسی علیہ السلام فرمایي چې ما ته رب العزت نه حکرت هویل چې موسی علیہ السلام ته ما نه بار بار تپوس کې نه کرت ما ته رب العزت فرمایل چې د مور پر رضا کې زما رضا د مور په خفګان کې زما خفګان دی د مور په عزت کې زما عزت دی ها بایزید بستامی رحمت الله تعالی علیه نوم به تاسو اورېدلی هاي هاي دا یو ځان له داستان دی ابن عربی رحمه الله فرمایي زه د دې بزرګ سره ناستما توجه بغواړم ما ته وی مور می جهنم ته روانه ده وی ما په دغه ورځ باندې بیا دغه کرت دا ذکر کړو لا کرت دا ذکر کرے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ٹھیک ہے جی وہی ماں پسڑک کی ارادوں کا ماں پسڑک کی ارادوں کا چی یا اللہ دا مرگرے تمہرا پریشان ہے جو مور جہنم در روانہ یا اللہ دیدی کیوں خبر ابل اشتا اشتا کہنا جی سا خبر آدھا جی
چې سړي ته دومره کشف کېدو ها خو مور ته به دعا کړې وه که نه مور ته به جي همدا مسله راځي چې مرتبه د حضر علیہ السلام اوچته که مرتبه د موسی علیہ السلام اوچته اواز رانغی حضر علیہ السلام د موسی علیہ السلام شان ته رسیدی شي نو پکار دا دی چې حضر علیہ السلام د په تالاش راوتلی وي موسی علیہ السلام د په تالاش کې ولي شي الله د نبی په واسطه د ولی شان ښیي د نبی په واسطه د ولی او د نبی شان خو ډېر داسې چاخور سړی مني په دې مردان کې به داسې څوک چې موسی علیہ السلام به نه مني اواز رانغی موسی علیہ السلام خور سړی مني خو ولي به نه مني که نه څه به نه مني نو د ولي شان څرګندوي د نبی نه انکار نه کیږي اکثر د ولی نه انکار کیږي یو مسله دویمه مسله کله چې رسول الله مبارک دنیا نه سفر کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ شان شخصیت تاریخ ما پتہ کتل تاریخ متوجی ہے چې زمکې او اسمان د نبیانو نه رستو د صدیق اکبر په شان سړی نه دی لیدلی زمکې او اسمان د 1,40,000 پیغمبرانو نه رستو د صدیق اکبر د مقابلې سړی نه دی لیدلی تر دې پورې چې ورځې په مجلس راننوته نو د نبیانو امام په محراب کې جلوه افروزو چې صدیق اکبر سے ورانو ته حضور ورته پاسېده حضور مبارک ورته پاسېده هغه ځای کې هغه په ژړا شو چې یا رسول الله زه به بیا په مجلس نه راځم ما خو په تاسو ایمان راوړی دی ما خو ستاسو په سبب رب پېژندلی دی د نبیانو امام ما ته ولې پاسي حضور و تو فرمائے صدیق دادا میں اختیار نہ دے ما سر جبریل علیہ السلام ناستو چتر آنے والتی جبریل لتا پاسی دے میں وچی جبریل پاسی دے تم متا پاسی ماتے جبریل یا رسول اللہ صدیق اکبر راغے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اغا شخصیت تے شورج رسول اللہ مبارک دا یو لاس دا عمر فاروق سے پلاس کے ورکڑو اور دا پلاس سے صدیق اکبر پلاس کے ورکڑو اور ادھر دا صحابہ اور تو کہ لبیک یا رسول اللہ حضور مبارک کو فرمائل زچی پورز دا قیامت دا قبر رپاسد دا شان کو یاران رضا سر رپاسد زبد دو یارانو پمینس کی ولاړم زبد دو یارانو پمینس کی ولاړم تر دې پورې چې کله ورځ د قیامت شي او حساب کتاب شروع کیږي نو رب العزت به تپوس کې محبوبا حساب کتاب شروع کم بالکل شروع کم مولا کریمہ رب العزت وہ فرمائی آغاز په امت کې د چانو کم د چانه حساب شروع کړ عقاید و جهان د صدیق اکبر د مټ نه ونیسي زما د امت حساب د دل شروع کا سبحان الله زما د امت حساب د صدیق اکبر نه شروع کا د چراتم دی جمعه ته نو د طریق انور سیدی د کور نه یو سړی راته وې و یره د رسول الله مبارک د زنکدن غجل قرات بیان کا نما او ته هغه ما په خلا خون نه کې هغه د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په خلا خون کې سبحان الله صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ جنگل د دنیا نجی خبر بیا ساتي د شیخ محی الدین ابن عربی رحمہ اللہ خبر بیا ساتي
माखाम तेम दे खपलो बचो देवी बचो लाशई आयशा बीबी माला रावले जदाशी बीबी पगी की सल कदम तीरो माँ हुजूर मुबारक दागी पगी की सल कदम तीर करे आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बाबा सजीदा दे रोख्तमा बचई आगा एक मातर उड़ाने का पकमगी की जो हुजूर मुबारक सल गई वहली खुद मर्दान नसी में खल्को गुरे दायो खबर जमा हो रही खैर कड़ीरी खबर दनहीर शीरी खुदायो खबर बजमाया सादे की हुजूर पकम कमर की दुनिया न सफर कोलो हागी कमरी चदक जुरु दसांग न जुड़ू औ पाग के जुरु बांधी हुजूर कंबल छूलिवा अल्लाह चिबारान बोले दल हुजूर पर कमर के बबारान वरेद अल्लाह धूमर चितवा कि आशा भाई फरमाई जमालात बोर सर लगे दलो और तुमरा मुख्तसर वा तासु तारीख बोरई दा कम दे के गुम्बद हिजरा दे अल्लाह मुबारक बार नसीब का आमीन कम दे की गुम्बद हिजरा दे रियाजुल जन्नत से चिक्की में जंगले गिर चापेर सलोर वाले लगी दी सलोर तरफ था ददी जंगलो मियस की ओलस कमरे द हुजूर द बीबियान हो गई रिश्तिया रिश्तिया यो कमरा से दे करने दे आवाज राना गए ज्यादा ज्यादा द मरले पे एतबार सर दो मरले जेदे उस पते खबर के हारिसा बिन नुमान द मदीने मुनव्वरे अग जागीरदार खड़ो चे मदीना मुनव्वरा की ज्यादातर हवेले उ बंगले द दवी चे कलब हुजूर मुबारक बीबी पनी का वाखसा स्पेल बगान हारिसा बिन नुमान रागे या रसूल अल्लाह प्लान कई बंगला मखपल मोल लपट डाले के वर्कला प्लान कई बंगला मखपल मोल लपट डाले के वर्कला कुछ कम बीबी में दुनिया नतलद हुजूर मुबारक न दागे बच्चे सुमरा माल हो जायदाद आगे में उड़ा दे तो खुदे पनुम कुर्बान कर सुभान अल्लाह तुमरा हद खबर मुख्तसर शवा के द गुम्बद हिजरा दलांद चिकम ए हातला पदी की और से बीबियान जुन तेर करे दे दाखल को दाखले पाक दुनिया ते मिसाल पैदा खड़े हो आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई मद बाबा जान वेची मुहदरी मात की समका जमा सगे के सर मुबारक जमा पागे पगन मुबारक की दा चिकम दे हुजूर मुबारक फुल मखलक वले हो माँ प्लार दे प्लारा हम खावंदो तनी प्लारी जमा दामो औ दा फलवान बद कमरे नो बासी माँ ताबत वपत वयू थोल जनाने दा कमरे नो इसरी आयशा भी फरमाई कि माँ प्लार दे बाबा जाना ज़ुखु चिंदन रात मज़ुखु माड़ा रागल इमाम डोडे खुड़ लेता कि कलद नबियान इमाम जमा पगी किसल गई वह जज़द द्रिउर ज़ुनहर उम्मा मुकर ख़ुराक नो आयशा भी फरमाई पटोल जिंदगी की द नबियान द इमाम करा माद्री उरज़ी मुसलसल रोते न खुड़ली योरज़ में उखड़ा जोरज़ बनहरवा दोरज़ में उखड़ा पदरे मोरज़ बनहरवा
د نبیانو امام چې زما د غیږ نه رخصت کېدو ما ته حضور د مؤمنانو نور ما ته رڼا وکړه ما عرض کې یا رسول الله بخنه غواړم بې وقتي نشته رڼا پسې شو کما ما ګر رسول دانې غنم پراتو سیرو تسیرو ما غرا واخستل د گاونډي دیوال لورلم ما وې دا تیل وخت غنم واخلې مالا پدې باندې تیر را کې د نبیانو امام ترنا کوما ما چې دې لتیر راوړل سرور کونین فرمایند مومنانو نوري ما کټ کې نوا او حضور مبارک داسې تبي نیولیو څنګه تبي جی چې مدینه منوره نه به صحابو د کویان نو برا چلولې او ما به د حضور مبارک په بدن چولې هغه و برا چلولې او ما به د حضور مبارک په بدن چولې حدا چې حضور مبارک ما ته فرمایل چې مؤمنانو مورې بس اوس می کټ کې کېنا وا چې کټ کې می کېنو حضور فرمایل د مؤمنانو مورې شاته می سبالخ او تکیا کېدا وې زه په خپل پاسې د حضور ته شاته کېناستم چې کېناستم ما د خپل زنه راوړه او د رسول الله مبارک په دې اوږه باندې مې کېښوده جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک خولې نه آواز راوته ما بیا قید و جهان زمانه څه غواړي وای چې ما وګور دې کله حضور مبارک فرمایل اللهم اغفر لامتی اللهم اغفر لامتی اللهم اغفر لامتی جبريل پالم سره ولاده اسرائیل علیہ السلام دې روح اخلي او قید و جهان واقعي اللهم اغفر لامتی اللهم اغفر لامتی ما ودرس جهان تشاتا تم مخکو ما ودرس جهان تشاتا تم مخکو تا ودرس جهان تمخمات دشاکا سمر نیاز بین دے حضور مبارک سمر نیاز بین دے لبی سے تشریف فرما دے علماء کرام ناستی کہ زما حضور مبارک شند مبارک اللہ جنبش ور کڑے وے اور یو لفظ لسے وچی یا اللہ زما امت لدنیا ورکا زما ایمان دادے چھے دہا امتی کور بے دسروں درو گئے دا حضور شان کو ڈیر لوے دے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ فرمائے چیزی اور رضی علمہ حضور مبارک تا میں آدھو کچھے اور آرہا غربت راگل سے دورہ کلے کی رسول اللہ مبارک رہتو چیز کاکا آگا مخامق ڈیری لور شاہ پیماتی چیز بشی آگا مخامق دے شدو ڈیرے حضور مبارک کو فرمائے چیز ورشا خودم را با اچھے سادر کی چیزیں چتولے شی صادر کے بعد دمرا سودا چھے ویدو چه ورغم اغا دا سرو زرو ڈیرے ہو اللہ تسری جو لازم ایمان دے ستا پکتو خور اسرکی گی ستا پکتو رشتیاو آئے دیار کتو کی سمرا سر دے دیار پکتو کی سمرا اثر دے حضرت عباس فرمائی سے لاڑم صادر میں ہوتو گوڑو سسر میں راچول سر خوازن دیر جاتی کا نشی شروع چطولو میں نبیا میں شروع چطولے امام حضور مبارک تا آواز ورکش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راشد اپن خورو چت کا حضور فرمائی سے مارا تنوز ویلی چی گو ردوم رو باقو صادر کیا چی چی بیو چطولے شی زداکار نشو کولے لگیا اسا خیر دے دا نبیانو دا امام نظار شم زمان استا فقر احتیاجی دے
ته مالداري غواړې خدای نه درکوي په خبره پوهېږي ته دولت غواړې خدای نه درکوي او دنیا خدای حضور له ورکوله حضور دنیا حضور نه امت اخیستی دی قربان دا قید و جہان نشان نشن عرض میرے پورے کو کہ شیخ محی الدین ابن عربی رحمہ اللہ فرمائی کہ ما پا دغا ورز بانی اویا زارا کارت دا ذکر کرو چھے لا الہ الا اللہ آواز رانا گئے لا الہ الا اللہ دا ذکر اور ماں پخپل زڑک کی دائرادوں کا ماں پخپل زڑک کی دائرادوں کا چی یا اللہ ما دی ثواب دی صاحب ابیت بخلے خبر میں دی پوری کولا اگر مقصد رانا پاتے شو چی رسول اللہ مبارک دنیا نے سفر کو جو صدیق اکبر موجود ہو پولے موجود ہو آواز رانا گئے عمر فاروق سے دنیا ہو ویوجی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ہو شیخ خدا رضی اللہ تعالیٰ ہو موجود ہو اور رسول اللہ مبارک عمدہ صحابوں تو ہوئی چی امن تبلار شئی التزما یوم ملنگ نے اور ویسے قرنین آمیدہ اور اغتو ہوئی چی زمان امت دعاوں کی استاس ہوئے چی دعا دا حضور قبول دا کدا اویس قرنی قبول دا دا حضور دعا کے زور دیر دے کدا اویس قرنی پا دعا کے زور دیر دے اور چی بیاس عقائد و جہان دنیا نا پردوں کا نو بیا پا صحابوں کی دا صدیق اکبر مصر پا صحابوں کی نشتا اویس قرنی شرط دے لیکن دا شان دا صحابہ کرامو دا اللہ جل جلالہ یو حکمت دے کہ دا انبیاء پا واسطہ اللہ دا خبر دوستان اولیاء شان خکارا کئی دا یو ولی دا کرامت خی کچر تا دیتے لے اور دغه بزرگ دا خپل مور دیدلې چې جهنم ته روانه ده نو دو بچه د پټوله زندګۍ کې دا ذکر نو کړ چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا خو امی سره پټوله زندګۍ کې یو لاک پیری وای کنه وای امی سره دا وای پټوله زندګۍ کې او دې ما په دغه ورځ باندې اویا زره کارت لوسو شوم کی زپدین نیت دلم کی حقیقت کی دتا کشف کیگی اور کچھ آگپ لگو لے دے ماوی یا اللہ مادلی اویا زرکارت ذکر ثواب دندی صاحب ابی نور بخلے دے دا خبر کولو ددی ولی کامل بسر گبانی اخ کے قدرے دلے نور جڑان رسبی خپل استرگی و شکل لے پا مخی رنائی دا خندار آلا ماوتوی ولی آلا بدن شول وی صاحب امور پسی بچا ذکر ثواب و رواستولو او داغد ذکر پسبب اللہ زمامور بخلا جہنم نواپشل جنت تروان دا دغه سیز دی دا د چې تا ته ویم چې دا زموږ د شریعت مسله ده چې د ژوندو د عمل ثواب مړو ته رسي د ژوندو د دعاګانو د نیکو اعمالو د ذکر اذکار د تلاوت د دعاګانو ثواب دا د قبر خاوندانو ته رسي حضور سلام فرمایي وہ جنتیان کی جنت تلاش اللہ مجھے بار بار دا خوشحالی کو دنیا کے نصیب کی جو حضور خواد آنیم ہوا ہے دنیا کے بورے جنت شتخا دنیا کی جی دی بنا موبائل والے رنگ دلکا واجد انورا
और मैंने बोले कहूँ कि दुनिया के जानश चागा सरवर कौन ख्वाला खुदुम कदर खबर चिकल जन्नतियान जन्नत तलाशी है खबर हो रही है खबर हो रही हदीस आकाए दो जहान हुजूर सलाम फरमाई जन्नतियान ची जन्नत तलाशी दी मखबल ने कई दखरुन पर मकदार हुई तसिशी पर मकदार दे बतबूस के या अल्लाह मुखदुमरा ने कई नवे कड़े मुखदुमरा नवे कड़े जमा कौन फोटोल ने कौन अटकते खले कोई तावीलात पक्के मको तावीलात पक्के मको तावीलात पक्के मको तो ताले मिसाल पर कुन तावीलात इस्ता शिरो फ्री तावीलात से था वही जो ताला मिसाल दर कौम नौकरी दी प्लान करे ना पेंशन बची खुरी हाँ पमहाग बाले खावन जंगी दे दे और पेंशन खदी त मिलावीगी और चे खदी अमरशी बेलूर त मिलावीगी दा खुद पाकिस्तान दा सरकार दा हुकूमत दा रिलीफ दे बचो तवर खाई ड्यूटी प्लान करे दा और तनखाई जी चे तरफे खजा जुंदे अवल चे सड़े जुंदे दे दी उखरी दगा चे ड्यूटी ले पता करे दे और चे कल दे मड़शी ने बे दी खदत वाला का पेंशन आखिली और कागमड़ा शो के बेदूर पेग लवा बे दे उता गउन खिली ओए चे दा पाकिस्तान बा हुकूमत की नौकरियों की था हयात दा पेंशन बचो तो मिलावीगी और सोचे द खुदे पर बंदगी की नौकरियों की कुरान पढ़ी गवाह कुरान चला पाकिस्तान हुकूमत की बचोला पेंशन वर कई कुरान पढ़ी गवाह शेर अब्लादार मूसा अलैहि सलाम तो फरमाई फकाना अबूहुमा सालिहा दादी वाल बा मूसा अलैहि सलाम तबे में और हिज़्र अलैहि सलाम दे मोई दादी वाल बा तबे और हिज़्र अलैहि वली ददी प्लारो निकुरी चुआ खखला खो द खो खल को सिला औलाद त मिलावीगी और द ख औलाद सिला वालिदैन त मिलावीगी अल्लाह दे मुंगो तासो टोल निकाल के नीतो है न दा जन्नती ब मौला करीम त दरखास्त के छे मौला दुमरा ने कई खुद जमान में भी मौला युकाल व युकालु लहू बिइस्तिग़फ़ार वलदिक लका हदीस मुबारक का क़ैद जान फरमाई कि दत बउवेली शी कि दास्ता द औलाद का बखल द चिस्ता द पारे मुख्तलिवा दा तारिक अनवर सेफ दी वाजिद अनवर सेफ दी वही दी द प्लान द बखरी द पार रागली दी कने दी रागली खुदे दी पक्की मुंगा मो बखी आमीन गोवाए मौला करीम दी द दुई दा इखलास द दुई दा साए द दुई दा कोशिश दादी अल्लाह कबूल व मंजूर कर जई योना शरीफ रवेम और पागे में इंशाअल्लाह महफिल खातिमा को इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू दी तो मुंगो उस्ताद तो टोल हाजिरी कबूल व मंजूर कर जाने को आए देख खलास रहने को आए ली बने शुदनिया आवाज मोहब्बत राना नहीं मान खुईर तासो मखम सो आवाज न रखो मैं तो दी तो बनना ते मैं बस कोई न शुभ मसली गलती की मादा दुरुस्त सरदार लीदले नो हरौना खबल खबल में वनिसी पनारंज की में अना बिदले नगे सुभान अल्लाह ज़ारा के पैसा और सरनी खुद गरीबी माँ गरीब सड़े प्यार बिदले नगे
बोल हर आशिक से वे पहूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे पाका पा मकाम अज़्ज़मा की अनवारू नालिनी पाए मकाम अज़्ज़मा की अनवारू नालिनीर मदीना की बा मदीना मुनव्वरा की रहमतू नालिनीर मदीना की हर आशिक दयोबल रूर रूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे दीम की मुअज़्ज़म तदी उम्री ला राज़ाए मदीने तदा हुजूर कोली जंगली ला राज़ा ए मदीने तदा हुजूर कोली जंगली ला राज़ा ए पका पाकी डालम पे कवास फसूर जूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे दीम की मुअज़्ज़म तदी उम्री ला राज़ाए मदीने तदा हुजूर कुली रौज़ी ला राज़ा चिशफी मोपा महशर दस्तूर दूर दूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे ज़ौसे फी लतीफ़ुल्लाह शमा का बीना ज़ाज़ा मदीना की दा हुजूर कुली रौज़ी ना ज़ाज़ार दासे फिरन पाक दख्पली मूर मूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मदीने दरा शादल तहालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीने दरा
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से को बीमार वो तरीका नोर से खातिर बाने गरानो जमा उस अगा खुदे पाकर हम करे रे असल पिंजम में को में आवाज बिल्कुल बंद हो हाँ शौसेन से हाँ बिल्कुल बहुत दुआ हाँ मक्के हुए दो बेटे भी खैर बिया करते हैं माँ तारिक अनवर तो एक कसीदे बुर्दा शरीफ हुआ यार बुर्दा सिस्टे वेली शिव बुर्दा हाँ सादर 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 तो भी सादर तो बोल यार मंसूर से वो स्ता मोहब्बत मकबल से खुदा ला खलक भी खुदा कब्रिस्तान की तासुक न हुई तासुक कब्रिस्तान के हुई ना ना रमाटे की दीवानों रे तो मंसूर से वो मदीना आ गए लड़कियां खुशहाली के मैं तासुक कब्रिस्तान के न हुई नवई कब्रिस्तान के नवई कब्रिस्तान के हुए मदीना अगला ज़िंदगिया खुशहाली का मदीना अगला ज़िंदगिया खुशहाली का यार कुर्बानी का जगदी अरमानो यार कुर्बानी का जगदी अरमानो सड़गी असरगी की دغه دې له ما خامخ چې داخله کوي تا با ویل چې د هجا
चिदादा गुंडशमीर अख्तारी बाबू सलाम बाने दा खलक दासी पलकुन रवानी दासी और सैलाब संगी यात्रीना पठान दे चिदादा गुंडशमीर अख्तारी ये आशिकानों की मसुड़ांदी रुस्तों की इजहार से सरद मंजूर रागले खुदाए दिनो दुनिया खैसा का जम दोस्तानिश जलाला की शौ से ऐसी दिशा से दी ताकि बकुल की बीमारी मौला करीम सेहत कामिल आजिल और की या फेसबुक पलारा बाली दलित पलारा बाली तुम दोस्ता की जमुंगा में बकुल खुदा अंदर दारे नो खैर वाला वर्का खुशहाली वाला वर्का इज्जत वाला वर्का दे हाजिरीन मजलिस खुदा का नजर रहमत कनवर से दिवाजी दलवर से
मुल्क इत्तिफाक इत्तिहाद नसीब का इकरामुल्लाह दिल से बलिंदी बादशाह से दारंगे दानुल उलमाए किराम अल्लाह तो दारे नो बेइज्जत नो माला